तमाम तर तारीफ़ है उस खुदा वहदहू ला शरीक के लिए कि जो आलमीन का रब है, जो रहमान है, जो रहीम है, जो इकराम है, जो करीम है। खुदा का लुत्फ़ करम ये उसकी इनायत कि आज हम बारगाह मलकूती, बारगाह सामिनुल हुज्जत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये उसकी ख़ास इनायत है कि उसने हम जैसे गुनाहगारों को तौफ़ीक़ शरफ़ बख्शा कि हम आज उसकी हुज्जत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से मुशर्रफ़ हो रहे हैं। बहुत ही मुख्तसर तौर पर कि जिस सहन में खड़े हो इस सहन को सहन शिफा कहते हैं। वैसे तो बारगाह मौला में हो, जहाँ पे भी हो, जिस बारगाह में भी हो, जिस मरीज़ के लिए भी दुआ करोगे, इमाम दुआओं को सुनने वाले, इमाम दुआओं को मुस्तजाब करने वाले हैं। लेकिन ये सहन शिफा कहते हैं। बहरहाल ज़्यादा पुरानी गुफ्तगू नहीं करना है। आप इमाम की गुर्बत देख रहे हैं। इस गुर्बत पर एक वाक़या है और वाक़या इसलिए है कि बस अंदाज़ा लगाइए कि अहले बैत कितने करीम हैं, अहले बैत कितने मेहरबान हैं, कैसे मेहरबान, किस तरीके से मेहरबान होते हैं। अंदाज़ा लगाइए। ये जो गुंबद है ज़माने उस टाइम पहले इस गुंबद पे कबूतर बैठते थे। अब जब कबूतर बैठते थे तो वो उस पर खाना पीना जो करते थे तो हरम खादिमी ने हरम को क्या करना पड़ता था, उस निजासत को दूर करना पड़ता था, उसको क्लीन करना होता था, उसको साफ करना होता था। अब एक जाहिर सी बात है, अब डेली का शेड्यूल ये बन गया कि अब डेली खादिमों की नौकरी ये लग गई थी कि अब यहाँ से क्या करना है, सफाई करना। लोगों ने क्या किया, कारवान सुल्तान करबला इस वक्त जो है सहन शिफा में मौजूद है अपने ज़व्वार के साथ। मौलाना हुसैन मेहदी साहब बयान कर रहे हैं। इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करे परवरदिगार और इन ज़व्वारों की इबादत को अपनी बारगाह में इंशाअल्लाह कबूल करे। आज शब जुमा है, जुमेरात है। आपकी नियाबत में, आपके मरहुमीन की नियाबत में इंशाअल्लाह ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हम लोगों ने पढ़ी है और इंशाअल्लाह को सबको दुआ में इंशाअल्लाह सब लोग याद कर रहे हैं। मौला इंशाअल्लाह आपकी ज़ियारत की बात को इंशाअल्लाह अपनी बारगाह में कबूल करे। ये ज़व्वार है, ज़व्वार अहले बैत। और जैसे ही कोई पंछी आएगा, जैसे कबूतर आएगा, वो फ़ौरन परवाज़ कर जाएगा। कुछ लोग कहें कि करंट नहीं लगता, कुछ लोग कहें वो अपनी अपनी तावील पेश करें, लेकिन जो मशवरा दिया गया वो यही मशवरा था। कहा अब जैसे हुआ मीटिंग में यही तय हो गया, ये मशवरा जो दिया गया करंट छोड़ने का, इसी पे सब एग्री हो गए, सब तैयार हो गए। अब ये खादिम जिसने मशवरा दिया था, रात है, ख्वाब में है, सोया हुआ है, अब ख्वाब में इमाम आए। इमाम कितने मेहरबान है, ये देखिएगा, अंदाज़ा लगाइएगा कि ये अहले बैत अलैहिस्सलाम का घराना है, ये फर्जंद अहले बैत है, ये फर्जंद रसूल है। खादिम के ख्वाब में आए और आने के बाद कहा है, खादिम तुमने जो प्लान किया है, तुमने जो मीटिंग में तय किया है कि हम ये काम कर देंगे, हम करंट छोड़ देंगे, हम ज़मानत लेते हैं कि आज के बाद हमारी गुंबद में कोई कबूतर नजर नहीं आएगा। यानी बस जुमला यही है, इस पे गिरिया कर लेना और दुआ करना कि ये जिसे हम कहते हैं, तो इमाम कह रहे हैं कि हम ज़मानत लेते हैं। जब इमाम रऊफ एक कबूतर को असियत में नहीं देख सकते तो वो अपने चाहने वालों को कैसे असियत में देख सकते हैं। तो मेरे अजीज़ों, ये सिर्फ इमाम की तकाजा नहीं है, बल्कि हमारी मोहब्बत का भी ये तकाजा है कि हमारी वजह से हमारे इमाम को कोई तकलीफ ना हो, हमारी वजह से इमाम गमज़दा ना हो। हम अपने इमाम से वादा करें, मौला आपकी बारगाह में आए हैं, मौला आपकी बारगाह में आए हैं, हम आपसे वादा करते हैं कि जो गुनाह हम करते थे अब वो गुनाह हम नहीं करेंगे। मौला जो हम ग़ीबत सुनते थे अब वो कान जो है अब ये ग़ीबत नहीं सुनेंगे। ये जो वक्त अब गुजरेगा, यानी देखने के बाद जब आप अपने ममालिक, अपने हिंदुस्तान, अपने घरों पे वापस जाएं तो देखने वाला आपसे मुतासिर हो और देखकर यही कहे कि वाक़ईन ये हुसैन का अज़ादार है, वाक़ईन ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का अज़ादार है, वाक़ईन ये कनीज़ान ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। यानी वो चेंजिंग, वो तब्दीलियाँ होनी चाहिए कि देखने वाला दूर से ही समझ जाए
ہے واقعاً اب یہ انسان وہ والا انسان نہیں رہا، اب یہ انسان مومن ہو گیا۔ بارگاہ مولا میں دعا کرتے ہیں، اے پروردگار تجھے واسطہ علی ابن موسیٰ رضا کا، تجھے واسطہ بارگاہ سامن الحجج میں ہم یہ دعا کر رہے ہیں، پروردگار ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما، پروردگار ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما، ان سب کو جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما۔ پروردگار یہ کاروان سلطان کربلا کے زائرین ہیں، ان کی جو حاجات ہیں تجھے واسطہ علی ابن موسیٰ رضا کا، تجھے واسطہ اس غریب الغربا کا۔ میرے عزیز و غریب الغربا کہا جاتا ہے، کس لیے امام کو غریب الغربا کہا جاتا ہے؟ آپ جانتے ہیں امام غریب، آپ جانتے ہیں امام کو غریب کہا جاتا ہے؟ میرے عزیزو آپ بھی تو غریب ہے نا، اس لیے کہ آپ نے اپنے خانوادے کو چھوڑا ہے، لیکن آپ کی غریبیت جو ہے وہ چند روز میں دور ہو جائے گی۔ لیکن علی کا ذات ایک ایسا علی غریب ہے، ارے جسے مدینہ جانا نصیب نہ ہوا، بہن معصومہ مدینے سے چلی تھی تاکہ بھائی کا دیدار کر سکے، تاکہ غریب الغربا کی زیارت سے مشرف ہو سکے، لیکن جب بہن آئی ہے نا تو تم نے سیاہ پرچموں کو دیکھا۔ آپ کو سمجھا رہا ہوں غریب کیوں کہا جاتا ہے؟ بہن نے سیاہ پرچموں کو دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا یہ سیاہ پرچم کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ کہا کسی نے وہ کے آگے بڑھ کے کہا، اے بی بی، ارے جس کے دیدار کے لیے آپ آئی تھی اس امام کو زہر دے دیا گیا، عزاداران مظلوم کربلا۔ جیسے ہی بی بی فوراً بی بی بے ہوش ہو گئی، اور میں ہاتھوں کو جوڑ کر کروں گا، اے میری بی بی معصومہ، ارے مجھے معاف کرنا، تم نے صرف سنا ہے کہ بھائی کو مشہد میں زہر دے دیا گیا، ارے تم سے برداشت نہ ہوا، لیکن ذرا کربلا معلیٰ میں آئیے، ارے علی کی بیٹی زینب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی کہ بھائی کا خشک گلا تھا اور گند کنجر چل رہا تھا۔ اے غریب الغربا ہماری حاجات کو پورا فرمائیے، اے غریب الغربا جو بے اولاد ہے تجھے واسطہ ہے، غریب الغربا یہ بیوی معصومہ کم کا واسطہ، ان سب کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے پروردگار ابھی بھی تجھے واسطہ امام رضا علیہ السلام کی غربت کا، کہ جو جہاں پر جتنے بھی بے اولاد ہیں تجھے رباب کی اجڑی ہوئی گود کا واسطہ، اس گود کا واسطہ کہ جسے کربلا میں اجاڑ دیا گیا، تجھے امام رضا کا واسطہ، ان سب کو بے حد کے لیے اصغر اولاد صالح عطا فرما، ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ پروردگارہ ہمارے والدین کو طول عمر عطا فرما، ان کو حج و زیارات سے مشرف فرما، جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جو ہمارے معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما۔ پروردگارہ ہمارے امام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما، امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم سب کو ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم